लेकिन आप क्या समझते हैं कि भारत जो इतनी भौंडी हरकत कर रहा है, इसके पीछे उसके अज़ाइम क्या हो सकते हैं मोदी सरकार के? भारत की तो एक ही पॉलिसी है सन 47 से कि पाकिस्तान को टुकड़े टुकड़े किया जाए, बल्कि वो अखंड भारत की बात करते हैं। हमने अगर अपने आप को किसी धोखे में रखना है तो शौक से रखें, लेकिन वो अंग्रेजी में कहते हैं ना कि नो द एनिमी। तो जिस शख्स को अपने दुश्मन का नहीं पता उसको जीने का भी हक नहीं। बहरहाल भारत ने ये जो फॉल्स फ्लैग किया है, मेरे ख्याल में इसका तो मकसद सिर्फ एक ही है, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना और खासकर पाकिस्तान के आबी ज़खायर पे हमला आवर होना। क्योंकि अगली जंग सब लोग इस बात में मुत्तफिक हैं, जब भी खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे होगी, पानी पे ही होगी। तो हिंदुस्तान अपने कारनामों से बाज नहीं आता, लेकिन उनकी शायद ये तवक्को नहीं थी। ये मैं आपको बताऊं कि जिस तरह पाकिस्तान में पिछले 2-2.5 साल से सियासी अबतरी रही है, मुल्क के सबसे बड़े लीडर को जेल में डाल दिया गया है, अवाम का मैंडेट चुरा लिया गया है, आपस में हम गुत्थम गुत्था हैं, एस्टैब्लिशमेंट और अवाम के बीच में तारीख में पहली बार सबसे ज्यादा फासला है। लेकिन उनकी एक्सपेक्टेशन ये नहीं थी कि जिस तरीके से मुल्क के दिफा के लिए पूरी कौम एक पेश पे कि आपस में चाहे जितनी भी लड़ाई होगी, दुश्मन के खिलाफ हम एक होंगे, हम सीसक पिलाई हुई दीवार की तरह होंगे। तो यस, पाकिस्तानी नेशन हैज प्रूव्ड देम रॉन्ग अगेन। हमेशा हमने दुश्मन को जो है मात दी है। मेरे ख्याल में अब वक्त आ गया है कि ये सियासी सूरत हाल भी बेहतर बनाई जाए और इमरान खान साहब को भी बाहर निकालने का कोई प्रोग्राम होना चाहिए। सियासी बुनियाद पे काफी इंतकाम ले लिया उनसे, कोई उन पे जेन्युइन केस नहीं है। कुछ केसेस जो बड़े खतरनाक बनाए थे उसमें तो खान साहब को साइफर केस में अल्लाह ने इज्जत दी है, बाकी भी केसेस 2 नंबर ही थे। तो अब वक्त आ गया है कि अपनी गलतियों का सब एतराफ करें और खान साहब को बाहर लाए बगैर और तहरीक इंसाफ से बात किए बगैर पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल स्टेबिलिटी नहीं आ सकती। और अगर ये नहीं होगा तो कौन यहाँ पैसा लगाएगा, यहाँ कौन सा इस्तेकाम आएगा अगर एक मुल्क में सियासी इस्तेकाम ही ना हो। एग्जैक्टली, बिल्कुल। मैं खान साहब इससे मुतालिक भी सवालात करूँगी, लेकिन एक आपकी वीडियो जो है, एक वीडियो बयान आपका नज़र से गुजरा, वैसे तो वो पुराना है, लेकिन उसमें आपको कहते हुए देखा जा सकता है कि आपने कहा कि लाल किले पर झंडा लहराएंगे। मैं बस इसको एक लाइटर मोड पे सवाल ये करना चाह रही थी, अगर जंग खुदा ना ख्वास्ता हो जाती, वैसे तो पाकिस्तानियों ने मीम्स बना बना के साबित कर दिया कि हमसे ज़्यादा तहम्मुल मिजाज कौम कोई है नहीं, कि हम हर चीज़ के लिए तैयार रहते हैं। तो क्या आपने सोचा है कि आप भी निकलेंगे बॉर्डर की जानिब? 2019 में जब पाकिस्तान पे हमला हुआ, उसके बाद मैंने ये जवाब दिया था, और वो गज़वा हिंद की हदीस के तनाज़ुर में है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीय्यीन ने इस बात की पेशन गोई की है, बताया है कि गज़वा आएगा, गज़वा हिंद, जिसमें सब ने फिर हिंद की तरफ जाना है और वहाँ उनके जो हाकिम हैं बेड़ियों में पकड़ के जो है वो लाए जाएंगे। तो जाहिर है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम अहदीस जो मुसद्दिक़ा हैं वो सही हैं और हमें उन पर यकीन है। तो आज से 6 साल पहले मैंने भारत को ये जवाब दिया था। कुछ यार लोगों को अभी याद आया है, उन यार लोगों को ये मैं बता दूं, 2019 में भी अली मोहम्मद ये कहता था और 2025 में भी ये कहता है, मुझे अपने दुश्मन का पता है, अगर कोई ख्वाब ख्याल में जिंदा रहना चाहता है तो रहे, लेकिन हम मजबूत खड़े हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस के साथ। एग्जैक्टली। लेकिन खान साहब, आपके दोस्त, फ्रेंड, दरीना साथी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अब साबिक हैं, मौजूदा हैं, शहबाज गिल साहब, उन्होंने आपके इस बयान पर तनकीद की है। वो कह रहे हैं कि अली मोहम्मद खान साहब ने कहा है जो कुछ उस पर तनकीद करते हुए उन्होंने काफ़ी कुछ कह दिया। आप इसके ऊपर कोई कमेंट देना चाहेंगे कि वैसे तो वो मुल्क से बाहर बैठे हैं अमेरिका में? पार्टी के रहनुमाओं पे मैं पब्लिक में कभी बात नहीं करता, मैं उनकी बात का जवाब देना गैर जरूरी समझता हूँ। उससे पार्टी के इत्तेफाक और इत्तेहाद में फर्क पड़ता है। पार्टी के अंदर इस पे बात हुई है, उन्होंने जो वहां बात की है उसका भी मैं जिक्र करना जरूरी नहीं समझता, मेरे वो छोटे भाई हैं। बहरहाल मैं समझता हूँ कि जो चीजें अहादीस से आती हैं, दीन वाले मामलात जिसमें हमें आगे की पेशन गोई हो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, तमाम मुसलमानों को उस पर अपना यकीन रखना चाहिए, चाहे हम कितने भी बेअमल मुसलमान हो। मैं अपने आप को कह रहा हूं, मैं किसी को नहीं कह रहा। हमें ये हक नहीं पहुंचता कि हम उन चीजों को छेड़ें जो हमारी दस्तरस और हमारे इल्म से भी बाहर की चीजें हैं।
خان صاحب مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ آل پارٹیز کانفرنس کا بھی مطالبہ آپ لوگوں کی طرف سے کیا گیا ہے، اور ظاہر ہے کہ سینٹ میں ہم نے دیکھا کہ اجلاس میں جو آپ کی طرف سے ریپرزنٹیشن تھی انہوں نے بھرپور، بلکہ پاکستان کا ساتھ دوں کہوں تو یہ زیادہ بہتر موضوع ہوگا کیونکہ ہم سب پاکستانی ہیں۔ یہ آل پارٹیز کانفرنس اس موقع پہ بلانے کی جو آپ کی ریکویسٹ تھی یا سجیشن تھی، اس کو کیوں گورنمنٹ نہیں مان رہی ہے؟ کیونکہ بڑا سینسٹیو اس وقت ماحول ہے۔ دیکھیں، پوری قوم کو اس معاملے پہ متحد ہونا چاہیے، اور پوری قوم کو متحد ہونے کے لیے ضروری ہے کہ تمام سیاسی سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیا جائے۔ میں ان لوگوں میں سے ہوں جن لوگوں نے یہ تجویز دی تھی اور اب بھی اس پہ قائم ہوں کہ آل پارٹی بلائیں، اور اس میں عمران خان صاحب کو بالخصوص آپ اس میں شامل کیجئے، پیرول پہ وہ آ سکتے ہیں۔ ویسے بھی کیس ان پہ کون سا کیس ہیں، اگر فیصلہ ہو گیا کہ پاکستان کو سچائی پہ چلانا ہے اور غلط کام نہیں کرنا تو اگلے دن عمران خان باہر ہوں گے۔ بہرحال اس کانفرنس میں عمران خان صاحب کو باہر ہونا چاہیے، اس میں حکومت کے ساتھ وہ ایک سٹیج پہ بیٹھے نظر آئیں، اور اگر دشمن ملک نے یہ تصویر دیکھ لی جس میں پاکستان کا وزیر اعظم، پاکستان کے سب سے بڑے لیڈر جناب عمران خان، آرمی چیف یا کچھ اور سیاسی زعماء ایک پکچر میں نظر آئیں، تو اس سے ویسے ہی جو ہے ان کے جو ہے وہ راتوں کی نیند اڑ جائے گی۔ آپ کو ابھی تک گورنمنٹ نے ویسے کوئی جواب دیا ہے اے پی سی کے اوپر بلانے یا نہ بلانے سے متعلق؟ دیکھیں، گورنمنٹ کی طرف سے اس بار میں کوئی خاص پیش رفت تو نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ کچھ چیزوں نے اس کاز کو تھوڑا سا بیک فٹ پہ کیا ہے، خاص کر خواجہ آصف صاحب کے ایک بیان نے، وہ بھی میرے خیال میں ان کو زیادہ تھوڑی احتیاط کرنی چاہیے تھی۔ اس وقت میں کوئی سیاسی پوائنٹ سکورنگ والی بات نہیں کرنا چاہتا، میں نہیں سمجھتا کہ ہم میں سے کوئی کم یا زیادہ محب وطن ہے، لیکن الفاظ کے استعمال میں غلطی سے دشمن کو موقع ملتا ہے۔ باقی ہم وہ کوئی بھی ہوں، پاکستان کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب جو ہیں کمٹمنٹ سب کی ہے وہ بہترین ہوگی یا ہونی چاہیے۔ مجھے کوئی حق نہیں میں کسی پہ سوال اٹھاؤں، لیکن یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ حکومتی ذمہ دار لوگوں کو اپنی گفتگو میں احتیاط کرنی چاہیے، ذمہ داری کا ثبوت دینا چاہیے، کیونکہ دشمن آپ کی طاقت میں ہے۔ لیکن یہ معاملہ ایسا ہے کہ اس میں ہم نے دشمن کو مضبوط پیغام دینا ہے، اور اس کے لیے عمران خان صاحب کی اے پی سی میں موجودگی ضروری ہے۔ اگر اے پی سی میں عمران خان صاحب شامل نہ ہو اور آپ اے پی سی کریں، یہ ایسے جیسے بن بادل برسات، لے کے بڑے سٹیپ لینے چاہیے۔ چھوٹا سٹیپ یہ تھا، سلامتی کاؤنسل کی کمیٹی میٹنگ بلائی گئی تھی، اس میں آپ لوگ موجود نہیں تھے۔ اگر آپ وہ چھوٹا سٹیپ لیتے تو ہم آپ کے بڑے سٹیپ پر، وہ معاملہ اور تھا، یہ معاملہ اور ہے۔ ٹھیک، کیا بہت بڑا معاملہ ہے، ملک کی سلامتی خطرے میں ہے۔ دشمن جو ہے آپ پہ حملہ کرنے کے لیے منڈلا رہا ہے، دشمن آپ کی ہستی مٹانا چاہتا ہے، اور ہم اپنی انا کے کوئی حمالیہ سے نہیں اترتے۔ عمران خان صاحب کو باہر لائے بغیر اے پی سی اگر آپ نے کرنی ہے، پھر وہ اے پی سی آپ نہ کریں، کیونکہ اس کا الٹا نقصان ہوگا۔ قوم کو متحد کرنا مقصد ہے یا مزید تقسیم کرنا مقصد ہے؟ اگر متحد کرنا مقصد ہے تو عمران خان کو باہر لائیں، اے پی سی کریں۔ اگر آپ عمران خان کو باہر نہیں لاتے، اے پی سی کریں گے، اس کا الٹا اثر ہوگا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا